जान बलूचिस्तान और K2 चैनल है और इस वक्त हम पहुंचे हैं। एक लंबा सफ़र है क्वेटा से लेकर मुख्तलिफ शहरों से होते हुए अब हम पहुंच गए विंदर। और इस वक्त विंदर का जो बादशाह है इंतज़ामिया का वो है जनाब अब्दुल गफूर मुंद्रा साहब, जो कि तहसीलदार है यहाँ का। सर, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मेहरबानी, शुक्रिया सर। आपसे तो बात की जाएगी, आप तो अब हमारे साथ होंगे इंशाल्लाह। विंदर को आप विज़िट कराएंगे, आपसे बातें होती रहेंगी। लेकिन इस वक्त जो रास्ते का एक हीरो है वो है टायर वाले, क्योंकि रास्ते में जब आप सफ़र करते हो, अगर आपका टायर पंचर हो जाए, अल्लाह ना करे, या अगर कभी कभी टायर बस्ट हो जाए, तो फिर एक ही बंदा उस परेशानी से आपको निकाल सकता है, और वो है आपका नाम मोहम्मद अब्दुल्ला साहब आपको उस मुश्किल से निकाल सकता है। अगर आप पंचर, मतलब खुदा न खास्ता आपकी गाड़ी पंचर है, तो वो आपका पंचर लगवा सकता है। पंचर कितने तरीक़ों से आजकल लगता है? पंचर कई तरीक़ों से लगता है। कोई ट्यूबलेस होता है, कोई ट्यूब वाला होता है, कोई ट्यूबलेस जो है वो बाहर से भी लगते हैं, कोई अंदर से भी लगते हैं। वो टायर को देख के लगाना पड़ता है वो किस तरह लगता है, फिर उस हिसाब से हम उसको बनाते हैं। तो अगर कभी कभार कोई टायर बस्ट हो गया है तो फिर आप क्या करेंगे? अगर टायर बस्ट हो गया, अगर उनके पास टायर है तो सही है, अगर हमारे पास है तो हम डाल के देंगे। अगर उसके बावजूद भी अगर शहरों में नहीं मिल रहा है तो कोशिश करेंगे कि उसका काम हो जाए, दूसरों से मालूमात करेंगे। अगर उनसे मिल गया तो ठीक है, नहीं तो मजबूरन पे कोई ना कोई तरीका करना पड़ता है। फिर आप उसको गाड़ी को उठा के ट्रक में रखेंगे, अगर ट्रक हुआ तो आप ट्रक को उठा के जहाज में रखेंगे? नहीं, ट्रक पे नहीं रखेंगे, उसको वही टायरों का हल निकाल के देंगे, कोई ना कोई काम करके देंगे। अच्छा अच्छा जी, अच्छा। जी। तो दिन में कितने कमाते हैं माशाल्लाह आप? दिन में अल्लाह का शुक्र है जो बन जाता है, सही दिहाड़ी। कितने लोग आप लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे? हम 4 लोग काम कर रहे हैं। 4 लोग काम कर रहे हैं। और 4 लोग क्या क्या उनका अलग अलग शोबा है या सब पेंचर लगाने वाले? नहीं, सब पेंचर लगाने वाले हैं। कोई काम सीखने वाले होते हैं, कोई कारीगर होते हैं, क्योंकि हर रोज़ 1 महीने में 2 महीने में कारीगर चेंज होता रहता है। क्योंकि दूर के हम लोग खुद जो है रेंजर खान के आते जाते रहते हैं, इसलिए जो कारीगर चेंज होते रहते हैं। कोई कारीगर होते हैं, कोई काम सीखने वाले होते हैं, इस तरह। ज़्यादा काम किसका होता है? ट्रकों का? यहाँ पर ज़्यादा काम जो है आल टू वाल है। अच्छा। ट्रकों से लेकर यहाँ से छोटी मोटरसाइकिल तक जो मुकम्मल काम है। ठीक है जी। तो एक पंचर लगाने का आप कितना टीका लगवाते हो लोगों को? एक पंचर का वो टायर के ऊपर होता है। अभी बड़ा टायर है, इसको बड़ा टीका यानी कि 200 रुपया लगाना पड़ेगा। छोटा टायर है, इसको 100 रुपया लगाना पड़ेगा। अगर इसी को अंदर से बनाना है, 14-15 का टायर है, इसको 150 का टीका लगाना पड़ता है। अच्छा, ऐसा भी होता है कि किसी बंदे का स्टेपनी भी मतलब उसके पास नहीं है, या स्टेपनी भी पंचर हो गई है, गाड़ी भी पंचर हो गई है, तो आप उसके साथ जाकर वहाँ पे पंचर लगवा सकते हो? इस तरह हो सकता है? हो सकता है। कैसे हो सकता है? ये इतनी मशीनें आप कहाँ ले जाओ? नहीं, आप छोटा पंप साथ ले जाओ, उसके साथ उसका हवा भरो, डोरी वाला पंचर है वो लगा दो, मजबूरी तौर में ले आओ उसको बस। अच्छा, आजकल इस तरह की गाड़ियाँ आई है जिसके साथ अपने पंचर की तमाम चीज़ें होती है। वो एक पाउडर होता है या पता नहीं है, कोई डोरी होता है। हाँ हाँ, बिल्कुल। तो वो भी मतलब आजकल तो ये भी सिस्टम आ ये भी गया। सिस्टम चल रहा है। तो आप जापान वालों को बददुआएं तो नहीं दे रहे हो कि अल्लाह आप लोगों का खाना खराब करिए, ये क्या बनवाया, हमारा कारोबार का बेड़ा गर्क कर दिया? जो अच्छी चीज़ है उसके बारे में हम लोग क्यों बोलेंगे? जो अच्छी चीज़ है हमारे मुस्तकबिल में काम आ रही है उसके बारे में हम क्यों बोलेंगे? वो हमारे फायदे के लिए ये सब काम हो रहा है ना। अगर रास्ते में अगर हो रहा है उसमें हमारा फायदा है, हमारा काम हो रहा है उस वक्त पर, अभी उस चीज़ को हम ना कैसे कह सकते हैं? अच्छा, ऐसा भी कभी हुआ है कि किसी ने आपसे पंचर लगवाया और आप इधर आ गए, वो अपने चीज़ें रख रहे और वो भाग गया इधर से? तो होता है, कभी कभी ऐसा भी होता है। कभी कभी। चले भाई, बहुत खुशी हुई आपसे मिलके, और हम दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला रहीम यार खान में ही आपको एक बहुत बड़ी दुकान दे टायरों का, ताकि आपको मुसाफरी नहीं करना पड़े। इंशाल्लाह ठीक है ना सर? इंशाल्लाह। अब हम आएंगे तहसीलदार अब्दुल गफूर साहब के पास। अभी हम इससे ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें कोई अच्छी चाय पिलाई जाए। हाजिर हाजिर हाजिर। क्या ख्याल है? क्योंकि ये तहसीलदार के बारे में ये मशहूर है कि ये सिर्फ दूसरों से चाय पीते हैं, खुद नहीं पिलाते हैं। बिल्कुल पिलाएंगे, पिलाएंगे आप? पिलाया भी है, पिलाएंगे भी। ऐसा नहीं कि आप कैमरा बंद हो जाए फिर आप पशेमान हो जाए कि मैंने कब कहा है। नहीं नहीं, चले हमारे ऑफिस चले, नजदीक है, उधर बैठते हैं। नहीं, ऑफिस नहीं, मैं तो होटल में चाय पीना पसंद चलो करूँगा। चले, ठीक है ना? यहाँ चलते हैं। और ये भी फिर नहीं बोलना है बाद में जब हम चाय पिए और फिर आप कहे कि यार वो मेरा बटुआ तो घर रह गया, अमानुल्लाह साहब जरा पैसे दे। बात है, अभी चले।
دوستوں پروگرام ہے جان جان بلوچستان اور K2 کا خوبصورت سکرین ہے اور اس وقت میں ایک جوان کے ساتھ بیٹھا ہوں. میرا جو اس وقت میزبان ہے جناب عبدالغفور صاحب تحصیلدار وندر کا, تو انہوں نے ہمارے لیے چائے کا بندوبست کیا, ماشاءاللہ کیک کا بندوبست کیا. لیکن میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جو آفیسرز ہوتے ہیں یہ مضبوط ہوتے ہیں اپنے جوانوں پہ, اور پیر جو ہے نا وہ مضبوط ہوتا ہے مریدوں پہ. بولتا ہے پیر نہیں اڑتا ہے, مرید اس کو اڑاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح جو اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہوتے ہیں, جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہوتے ہیں, جو تحصیلدار صاحب ہوتے ہیں, ان کا جو خاندہ مضبوط ہوتا ہے وہ اس طرح جوانوں سے. آپ دیکھیں ماشاءاللہ ایسا جوان ہے کہ چور اچکے جب اس کو دیکھتے ہیں تو فوراً رکشہ پکڑ کے بھاگ جاتے ہیں. تو آپ کا نام؟ اللہ ڈنا. اللہ ڈنا صاحب, آپ یہ بتائیں آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ ضلع لسبیلا سے. ضلع لسبیلا سے. اچھا یہ بتائیں کہ کتنے عرصے سے آپ اس فورس میں کام کر رہے ہیں؟ 18 سال سے. 18 سال سے. 18 سال سے آپ نے کتنی وارداتیں کی ہیں؟ میرا مطلب ہے وارداتی کو پکڑے ہیں. تقریباً 3-4 کو پکڑے ہیں. اچھا جی ہاں. 18 سال میں صرف 3 کو پکڑے ہیں؟ جی 3-4 کو. اور یہ روزانہ جو ادھر ہم سنتے ہیں کہ بھائی چوری ہو گئی, بندہ اغوا ہو گیا, موٹر سائیکل چوری ہو گیا, گاڑی ہو گیا, آپ نے صرف 3 کو پکڑے؟ سر لیویز کو وندر میں ایریا نہیں ہے نا. اچھا جی ہاں سر. تو آپ یہ بتائیں کتنے بچے ہیں آپ کے؟ جی میرے 8 بچے ہیں. 8 بچے, ماشاءاللہ. تنخواہ کتنی ہے؟ تنخواہ 37,000 ہے. اچھا, تو 37,000 میں گزارا ہو رہے ہیں؟ شکر الحمدللہ. تو آپ اپنے بچوں کو بھی یہی نصیحت کریں گے کہ آپ لیویز فورس میں بھرتی ہو جائے اور لوگوں کا خدمت کرے, یا آپ اپنے بچوں کو کہیں گے کہ نہیں بھائی آپ کوئی ڈاکٹر, انجینئر, کوئی آفیسر, کوئی ڈی سی اور اے سی بن جائے؟ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی میرے بس بچوں کو یہی کہنا ہے کہ بس لیویز میں بھرتی ہو جائے. لیویز میں بھرتی ہو جی جائے؟ ہاں. سب کو لیویز میں بھرتی کرو گے؟ بس 2 بچے نہ بیٹے. کرے بھائی. کیوں نہ کریں, میں خود اس میں خوش ہوں. زبردست فورس ہے یہ. تھینک یو. اب اس طرح کرتے ہیں کہ کیک بھی آ گیا ہے اور چائے بھی ٹھنڈی ہو رہی ہے, تو ہم اپنے چائے اور کیک کے پاس جائیں گے. پروگرام ہے جان جان بلوچستان, اور اس وقت آپ لوگ کو معلوم ہے میں بلوچستان کے ایک بہت خوبصورت شہر
بیلا میں موجود ہوں جو لس بیلا ہے، پورے علاقے کا نام ہے، اس شہر کا نام ہے بیلا. اور یہ بہت تاریخی اس حوالے سے کہ یہ ایک زمانے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ریاست، آزاد ریاست جس پہ یہ جام فیملی حکومت کرتی تھی. تو آج میں ان کا جو ایک تاریخی مسجد ہے جن کا تقریباً تاریخ یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ 250 سال پرانی مسجد ہے. اور اس کا اگر میں آپ لوگوں کو بتا دوں جو تاریخ لکھی ہوئی ہے، جس بندے نے اس پہ کام کیا ہے انہوں نے 1281 لکھا ہے، جس کا نام ہے محمد جان ترین. تو اس وقت جو صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کا نام؟ آصف. آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ میرا تعلق بیلا سے ہے، اسی محلے سے ہے. اسی محلے سے. جی ہاں. تو آج کل بھی لوگ یہاں پہ نماز پڑھتے ہیں؟ جی ہاں. اس نئے پورشن میں پڑھتے ہیں؟ نئے پوزیشن میں. جی ہاں. پرانے میں کیوں نہیں پڑھتے ہیں لوگ؟ کیونکہ یہ سارا ڈیمیج ہو گیا، کسی وقت بھی حادثہ ہو سکتا ہے اس وجہ سے. اچھا، زلزلے میں یہ ڈیمیج ہو؟ جی جی بالکل. اور ناظرین، ان کی جو دیواریں ہیں وہ میں نے ناپ ان کا پوچھا تو وہ تقریباً 4 فٹ ہے. 4 فٹ کی دیواریں ہیں، بہت مضبوط قسم کی. اور یہاں پہ ہمارے ساتھ آپ کون ہیں سر؟ جی محزن ہوں. آپ مؤذن و اذان دیتے ہو؟ جی ہاں. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو چیز جو ڈیمیج ہو گئی ہے زلزلے میں، تو اس کا کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے کہ آ کر اس کا مرمت کر لے، اس کو واپس ٹھیک کرے، اپنے اصلی حالت میں لیں؟ جی کچھ لوگ آئے تھے، وزیر اعلیٰ نے بھیجے تھے، سروے کر کے گئے تھے، 2-3 بار آئے تھے. جی. لیکن کچھ ریئیکشن نہیں ہوا اس کا، کچھ کام نہیں ہوا. تو ہم بار بار لوگ آتے ہیں، سروے کرتے ہیں، دکھاتے ہیں، لیکن کوئی ایسا رد عمل نہیں ہو رہا ہے، کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. تو ایسے ہی باہر جو ہے جمعے کی نماز جو ہوتی ہے، لوگ جمع ہوتے ہیں تو وہی باہر پڑھتے ہیں. آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ الماری سارا یہ سسٹم جو ہے اسپیکروں کا وہ باہر رکھا ہوا ہے. ہم لوگوں نے اندر سے نکالا کیونکہ یہ کسی بھی وقت کوئی نہ کوئی، اللہ نہ کرے کہ کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے. تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں اندر نماز نہیں پڑھتے ہیں، جمعے کی نماز بھی ہم باہر پڑھتے ہیں. جی. اور ناظرین، ہم نکلے اسی مقصد کے لیے ہیں. اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم جان بلوچستان میں، بلوچستان کی جو اچھی جگہ ہیں، جو قیمتی جگہ وہ ہم آپ کو دکھا سکے. اور ان اچھی جگہوں کو اچھا رکھنے کے لیے، اس کو سنبھالنے کے لیے ہمارا ماشاءاللہ ایک محکمہ بھی ہے جو آرکائیو ڈپارٹمنٹ اس کو کہہ سکتے ہیں. آپ ان کو آثار قدیمہ کا ڈپارٹمنٹ کہہ سکتے ہیں. میرا ان سے بھی گزارش ہے کہ بیلا میں نے بہت قیمتی چیزیں دیکھی، کیونکہ یہ ایک تاریخی ریاست ہوا کرتی تھی اور پھر یہ پاکستان کے ساتھ ضم کیا گیا. پھر اس ریاست سے 3 وزرائے اعلیٰ جو میں بار بار ان کا نام گنوا رہا ہوں وہ آ گئے ہیں. اب جو میر کمال خان صاحب ہے، میں ان کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. ان کو ترقی کے ساتھ بہت دلچسپی ہے کیونکہ یہ بہت پڑھے لکھے ہیں اور بہت سوبر شخصیت ہے. میری اس کے ساتھ ملاقاتیں ہو چکی ہے، تو میں خود بھی جاؤں گا، ان سے بات کروں گا. جو آرکائیو کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، یہ کلچر کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، بولیدی صاحب وہ بھی میرا دوست ہے جو سیکریٹری ہے، ان سے بھی میں کہہ دوں گا. اس پروگرام جان بلوچستان کا مقصد یہی ہے کہ ہم بلوچستان کی اچھی چیزیں آپ کو دکھا سکے اور پھر ان کو ہم سنبھال بھی سکے. کیونکہ جہاں پہ آپ کے ساتھ اس طرح کی تاریخی چیزیں ہوں گی تو باہر سے ٹورسٹ آئیں گے ان کو دیکھنے کے لیے. کچھ لوگوں کو تاریخ میں دلچسپی ہوتی ہے، وہ لوگ آئیں گے، وہ اس کے اوپر لکھیں گے، یہ مشہور ہوں گے، پھر اور لوگ آئیں گے. مگر ان لوگوں کے لیے ظاہر ہے اچھے رہائش کی ضرورت ہے، ان لوگوں کو تحفظ کی ضرورت ہے، ان لوگوں کو اچھے کھانے پینے کی ضرورت ہے، تو تب وہ لوگ آئیں گے. تو میرا موجودہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب ہے جام کمال خان صاحب، میں اس سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے اس علاقے میں دلچسپی لے، اور وہ لے رہے ہیں انشاءاللہ. وہ اگر لیں گے تو انشاءاللہ یہ جو لس بیلا ہے یہ ایک بہت قیمتی خطہ بنے گا پاکستان کا اور بلوچستان کا. بہت شکریہ جی. ناظرین، اس وقت ہم لس بیلا میں ہیں اور لس بیلا کا سب سے جو ایک امپورٹنٹ مزار ہے وہاں پہ ہم لوگ موجود ہیں. اور اس مزار کا جو متولی ہے
इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। जनाब आपका नाम? अली मोहम्मद। अली मोहम्मद साहब, ज़रा इन मकबरों के बारे में बताएं, ये इस मज़ार के बारे में ज़रा बताएं। तो ये जनरल हारून का है, 3 उसके साथी हैं, ये इतना मालूम है मेरे को, और ज़्यादा मालूम नहीं मेरे को। अच्छा, अब जनरल हारून का थोड़ा सा तारीख़ मुझे मिला है जो जहांगीर के हाथ में इस वक्त किसी ने लिख के दिया है, वो इंशाल्लाह हम आपको बाहर भी कुछ बातें करेंगे और उसके बाद में डॉक्यूमेंट्री के शक्ल में इनका जो सजराए नसब है, जो इनके साथी है, ये गालिबन जो बलोच है वो कहते हैं, बलोच और बरावी, कि हम आए हैं सऊदी अरब से। ये अरब से इधर आए हैं माइग्रेट करके, फिर वक्त के साथ साथ जो है अरब में इनका जो नाम है वो बलोच है, और जो फ़ारसी में नाम है वो बलोस है, और फिर वक्त गुज़रने के साथ साथ हमारी इस इलाके में इनका नाम रखा गया बलोच। तो बलोच और बरावी ये कहते हैं तारीख़दान कि ये लोग आए हैं अरब ममालिक से, मुख्तलिफ़ कंट्री से आए हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम एक बहुत पुरानी जो अंग्रेज़ के ज़माने में 1916 में इस जगह का तामीर किया गया था, और जहांगीर भी आ गया मेरे पास इस वक्त। हम अगर आगे चलते हैं तो ये रिकॉर्ड रूम भी है, मेरा कैमरा आपको दिखा देगा, और ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे रिकॉर्ड रूम है, और रिकॉर्ड रूम के अलावा यहाँ पे सामान ले जाने के लिए एक रेड़ा पड़ा हुआ करता था, जो अब भी तकरीबन अच्छी हालत में, अगर ये हमारे कोई मिस्त्री बना लेते थे तो अभी इसका दरक भी नहीं होता, लेकिन ये अभी तक सही सलामत है और काम दे रहे हैं। जी नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये 1916 में तामीर किया गया एक इमारत है, और इस इमारत का अगर आप देखते हो तो बहुत लंबी चौड़ी दीवारें हैं। उस ज़माने में ये ख़तरा होता था कि उस ज़माने के जो बागी होते थे, या जिसको हम गाज़ी भी कहते हैं, वो हमलावर हो सकते थे रियासत पर, या फिर अंग्रेज़ के ज़माने में जो यहाँ पे लोग बैठते थे उन पर। ये दीवारें बहुत मोटी बनानी पड़ती थी, और ये गारे से बनी हुई है। इनका जो अगर आप लकड़ी देखें तो आपको पता चलेगा कि ये लकड़ी आजकल मिल ही नहीं रहे, और ये आप देख रहे हो कि दीवार में गारे के साथ इन्होंने ये झाड़ियाँ मिलाई है। आजकल तो भूसा मिलाया जाता है, लेकिन ये जो है ना, ये झाड़ियाँ हैं जंगली, इसलिए भी ये दीवारें बहुत मजबूत होती थी। ये जो आपको इस वक्त बेड नज़र आ रहे, ये उस ज़माने में जितने आफिसरान थे उन्होंने इस पे आराम फरमाया है। लेकिन जब ज़िलज़िला आया पिछले दिनों, उस ज़िलज़िले ने इसको बहुत नुकसान पहुंचाया। फिर 1935 में जो ज़िलज़िला आया था, उन्होंने भी इस तरह की इमारतों को बहुत नुकसान पहुंचाया, और आजकल भी ये तामीर हो रहा है। ये देखो आपको क्रैक्स नज़र आएंगे जो आ गए हैं, और नीचे जो है ना, बारिश की वजह से, चूँकि हम अपना किसी तारीख़ी चीज़ का हिफाजत नहीं करते हैं, हम बस जो अंग्रेज़ ने जिस तरह बना कर दे दिया, या उस ज़माने में जो सिख मिस्त्री थे उन्होंने जिस तरह बना कर दे दिया, बस वो चलते रहेंगे और एक दिन गिर जाते हैं। हम उनका मरम्मत, उनका ख्याल नहीं रखते हैं। अब इन्हीं चीज़ों को अगर आप थोड़ा सा रिवेन्यू कर दे, हमारा जो आसार कदीमा का महकमा है वो अगर इस पे पैसे खर्च करे, तो ये एक टूरिस्टों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग जगह होगी, जो हर जगह पे इसकी तारीख़ लिखी जाए, और इसको ज़रा रंग रोगन करके इसमें रेस्ट हाउसेस बनाई जाए, तो ये इंशाल्लाह हमें प्रॉफिट भी देगा, हमें रेवेन्यू आएगा, जनरेट होगा। लेकिन हम इस तरह करते नहीं हैं, क्योंकि हम आराम के आदी हो गए कि हम आराम से सब कुछ आ जाए और हम उसको खा जाए।
ہم اس لیے ان بلڈنگز کو بناتے نہیں ہیں کیونکہ اگر یہ بلڈنگز ہم بنائیں گے یہ بہت مضبوط ہے, یہ تو صدیوں تک چلتے رہتے ہیں, تو پھر ہم نئے ٹیکے کس طرح دیں گے, ہم نئے ٹینڈرز کس طرح منظور کریں گے, تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے. پھر ٹھیکیدار صاحب کیا کھائے گا, ایک سی ایم صاحب کیا کھائیں گے, ایس ڈی او صاحب کیا کریں گے, منسٹر اور سیکریٹری کیا کریں گے, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. جی ناظرین, اس وقت میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو جرگہ ہال ہے یہ آپ نے دیکھا کہ 1916 میں بنایا گیا تھا جام صاحب کی جو آبا و اجداد ہے ان کی طرف سے. پھر یہاں پہ ایک جرگہ ہال ہوا کرتا تھا جس طرح ہم سی بی میں بھی دیکھتے ہیں, ہم نے قلات میں بھی دیکھا, جہاں پہ بادشاہ کے پاس یا جو ریاست کا بادشاہ ہوتے تھے, جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہاں پہ جام فیملی کا بادشاہت تھی اور یہ ایک آزاد ریاست تھی. پھر اس کے بعد پاکستان میں ضم کیا گیا, تو جب ریاست ختم ہو گئی اس کے بعد یہاں پہ ڈی سی آفس بنایا گیا. ڈی سی کے بعد اب چونکہ ڈی سی چلے گئے وہاں پہ اوتل میں, تو اب اسسٹنٹ کمشنر یہاں پہ بیٹھتے ہیں ان کے جانے کے بعد. یہ سارے نام آپ کو بتا دیے. یہاں پہ اسسٹنٹ کمشنر کا جو بیٹھنے کا سسٹم ہے وہ 1970 سے شروع ہوا ہے, اور اب ہمارا جو میں نے آپ کو بتایا تھا مندر میں جو ہمارے ساتھ تھے جمیل بلوچ صاحب, آج کل وہ اسسٹنٹ کمشنر ہے. یہاں تک آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی میں اس تاریخی عمارت کا جو 1916 میں تعمیر کیا گیا ہے ان کے میں مختلف آپ کو حصے دکھانا چاہ رہا ہوں.